Assalamu alaikum dear students, I am Yasin Shirmi, teacher at High School Kachlu. Today we are going to discuss a poem, namely Trees, written by Josie Kilmer. आज हम एक पोएम के बारे में पढ़ेंगे जिसका नाम है ट्रीज़, और ये पोएम है ये जोसी किल्मर ने लिखी है। आज हम इसी पोएम को डिस्कस करेंगे क्योंकि ये एक छोटी पोएम है। ये आज के ही टॉपिक में इंशाल्लाह हम इसको ख़त्म करेंगे, इसको हम पढ़ेंगे। बस आपको मेरी ओर ध्यान रखना है, अच्छे से समझना है, अदरवाइज़ इट इज़ वेरी मच इजी, आप इसको अच्छे से अंडरस्टैंड कर पाएंगे। तो डियर स्टूडेंट्स, लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले जो ऊपर लिखा गया है, ओनली गॉड कैन मेक ए ट्री, यानी कि ये राइटर है वो इस चीज़ को एक्सेप्ट करता है। ये जो राइटर है ये इस चीज़ को मानता है, ही एक्सेप्ट्स दैट ओनली गॉड कैन मेक ए ट्री, सिर्फ खुदा ही दरख्तों को बना सकता है, दरख्तों को पैदा कर सकता है, या सिर्फ खुदा ही दरख्त बना सकता है। क्योंकि ये जो ट्री है ये लिविंग थिंग है, आपने ऑलरेडी पढ़ा है लिविंग और नॉन लिविंग थिंग्स के बारे में। ये ट्री है ये लिविंग थिंग है, इसको पानी की ज़रूरत पड़ती है, इसको हवा की ज़रूरत पड़ती है, यानी कि इसको एयर की ज़रूरत पड़ती है। ये इन चीज़ों के बगैर ज़िंदा नहीं रह सकता है क्योंकि ये जानदार है। अब जितनी भी जानदार चीज़ें हैं इनको इंसान नहीं बना सकता है, बट दीज थिंग्स हैव बीन क्रिएटेड बाय अलमाइटी अल्लाह, उन चीज़ों को अल्लाह ने बनाया है, ये आप ऑलरेडी जानते हो। इसी तरह ये जो यहाँ पे ये पोएट है, जो ये राइटर है, वो भी इस चीज़ का एतराफ़ करता है, वो भी इस चीज़ को मानता है कि ये ट्रीज़ है दैट ओनली गॉड कैन मेक ए ट्री, सिर्फ खुदा ही जो है वो एक दरख्त को बना सकता है। ओनली गॉड, सिर्फ खुदा, कैन मेक, बना सकता है, ए ट्री, एक दरख्त को, सिर्फ खुदा ही एक दरख्त को बना सकता है, एक दरख्त को पैदा कर सकता है, ये इंसान का काम नहीं है। आया ये यहाँ तक समझ में? अब हम आगे बढ़ते हैं। आई थिंक दैट आई शैल नेवर सी ए पोएम लवली एज ए ट्री। यहाँ पे पोएट कहता है कि मैं सोचता हूँ, क्या सोचता हूँ मैं? दैट आई शैल नेवर सी, कि मैं कभी, नेवर का मतलब होता है कभी, कि मैं कभी नहीं दे सकता। क्या? ए पोएम लवली एज ए ट्री, कोई पोएम जो ट्री से बेहतर हो, यानी कि जो ये पोएम जिसका नाम ट्री है इससे बेहतर पोएम मैं कभी नहीं देख सकता। यानी ये खुद ही इस पोएम की तारीफ़ करता है, ये जो पोएट है ये इसकी खुद ही तारीफ़ करता है। इसका मानना है कि और बहुत सारी पोएम्स है, लेकिन ये पोएम ट्री है इससे बेहतर पोएम में कोई देख ही नहीं सकता। पहले ये जो फर्स्ट 2 लाइन्स है इनमें ये इसी चीज़ को डिस्कस करता है, इस पोएम की तारीफ़ कर रहा है ये पोएट। उसके बाद क्या कहता है, आप अपनी स्क्रीन के ओर देखो, पोएट क्या कहता है, A tree whose hungry mouth is pressed against the earth's sweet flowing breast. ये यहाँ पे कह रहा है A tree whose hungry mouth, एक दरख्त जिसका भूखा मुँह, हंगरी का मतलब होता है भूखा, मौत का मतलब होता है मुँह, इज प्रेस्ड, जो प्रेस हुआ है, अगेंस्ट द अर्थ स्वीट फ्लोइंग ब्रेस्ट, जो ज़मीन के ओर बेंड हुआ है, जो ज़मीन की छाती की ओर झुका हुआ है। यानी इसका मतलब ये होता है कि यहाँ पे जो ये पोएट है इसने यहाँ पे पर्सोनिफाई का इस्तेमाल किया है, या हम ये कहेंगे कि इसने कंपैरिजन किया है कि जिस तरह इंसान को भूख लगती है और वो क्या करता है, जब बच्चे को भूख लगती है, क्योंकि बच्चा जो है वो इंसान होता है, उसको जब भूख लगती है तो वो अपनी माँ के ओर दौड़ता है और माँ उसको अपने सीने के साथ लगाती है, फिर वो माँ के सीने के साथ लगकर उससे दूध पीता है, वो उसको फीडिंग करती है। इसी तरह ये दरख्त होता है, इसी तरह ये अर्थ होती है, ये ज़मीन होती है, ये इस दरख्त के लिए माँ का रोल अदा करती है। यानी कि ये दरख्त है ये उस अर्थ के बगैर ज़िंदा नहीं रह सकता है, ये भी उस अर्थ की छाती के साथ खुद को लगाता है, यानी कि वहाँ से उसके जो मिनरल्स होते हैं, जो ये वाटर वगैरह होता है, ये वहीं से ये ऑब्ज़र्व करता है, क्योंकि हम ये दरख्त है उनको ज़मीन के बगैर किसी और जगह नहीं उगा सकते हैं। इसलिए यहाँ पे पोएट कहता है कि ए ट्री हुज हंग्री माउथ
is pressed against the earth's sweet flowing breast. یہ اس کا جو ہنگری ماؤتھ ہے، اس کا جو بھوکا منہ ہے، از پریسڈ اگینسٹ دا ارتھ سویٹ فلوئنگ بریسٹ، یہ ارتھ کی چھاتی کے اور جھکا ہوا ہے، یعنی کہ یہ جو یہ درخت ہے یہ سارا کچھ ارتھ سے ہی حاصل کر لیتا ہے۔ اس کے بعد کیا کہتا ہے پوائٹ، یہاں پہ آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا، اگینسٹ دا ارتھ کا مطلب ہوتا ہے زمین، سویٹ کا مطلب ہوتا ہے مزیدار، آپ یہاں پہ یہ بھی کہہ سکتے ہیں خوبصورت، فلوئنگ بریسٹ، فلوئنگ کا مطلب یہاں پہ یہ ہے پھیلی ہوئی، بریسٹ کا مطلب ہوتا ہے چھاتی، یہ جو یہ زمین کی پھیلی ہوئی چھاتی ہے یہ اس کے اور اپنا یہ جو ہنگری ماؤتھ ہے اس کو پریس کرتا ہے، یعنی کہ زمین کے اور خود کو بینڈ کرتا ہے، یعنی کہ یہ جو یہ ٹری ہوتے ہیں یہ زمین پہ ڈیپینڈ ہوتے ہیں، یہ ارتھ پہ ڈیپینڈ ہوتے ہیں۔ A tree that looks at God all day and lifts her leafy arms to pray. اور کیا کہتا ہے پوائٹ، A tree that looks at God all day، یہ ٹری کیا کرتا ہے، that looks at God، یہ خدا کے اور دیکھتا ہے دن بھر، all day کا مطلب ہوتا ہے دن بھر یہ خدا کے اور دیکھتا ہے، اللہ کے اور دیکھتا ہے، and lifts her leafy arms، اور lifts کا مطلب ہوتا ہے اٹھانا، یہ کیا کرتا ہے، her leafy arms، اپنے لیفی کا مطلب، لیفی ہم پتوں کو بولتے ہیں، آمز کا مطلب ہوتا ہے بازو، یعنی کہ پتوں سے بری بازو یہ اٹھاتا ہے اللہ کے اور، کس لیے، دعا کے لیے۔ A tree that looks at God all day، یہ خدا کے اور دن بھر دیکھتا ہے، and lifts her leafy arms to pray، اور اپنی یہ پتوں سے بری بازو اٹھاتا ہے اور دعا کرتا ہے، اللہ سے مانگتا ہے۔ شاباش، یہاں تک آیا سمجھ میں۔ سو ڈیئر اسٹوڈنٹس، اب آگے بڑھتے ہیں۔ A tree that may in summer wear a nest of robins in her hair، اور یہ ٹری کیا کرتا ہے، یہ سمر کے سیزن میں، ویئر کا مطلب ہوتا ہے پہننا، لیکن یہاں جو ویئر کا مطلب ہے وہ ہے اپنانا۔ A tree that may in summer wear a nest of robins in her hair، یعنی کہ یہ ٹری ہے یہ سمر کے سیزن میں جو رابنز ہوتے ہیں، جو پرندے ہوتے ہیں، ان کو یہ الاؤ کرتا ہے، کس لیے کہ وہ اس کی باڈی پہ اپنے گھر بناتے ہیں، ان ہر ہیئر، اس کے بالوں میں، یعنی کہ اس کے پتوں پہ، اس کی ٹہنیوں پہ اپنا گھر بناتے ہیں، اپنا گھونسلہ بناتے ہیں، یہ پوائٹ کہتا ہے۔ یعنی کہ ٹری اور ایک کام بھی کرتا ہے، یہ سمر کے سیزن میں پرندوں کو اپنے اوپر گھر بنانے دیتا ہے، اپنے اوپر گھونسلہ بنانے دیتا ہے۔ تو آیا سمجھ میں یہاں تک؟ upon whose bosom snow has lain, who intimately lives with rain، یہاں پہ یہ کیا کہتا ہے پوائٹ، upon whose bosom کا مطلب ہوتا ہے باڈی یا چھاتی، یا ہم کہیں گے سٹرکچر یا جسم، upon whose bosom snow has lain، اس کی باڈی، یہ اپنی باڈی پہ سنو بھی لیتا ہے، یعنی کہ اس کی باڈی پہ سنو بھی پڑتا ہے، برف بھی پڑتا ہے، سنو کا مطلب ہوتا ہے برف، یہ اپنی چھاتی کے اوپر برف بھی لیتا ہے، اس کی چھاتی پہ برف بھی پڑتا ہے۔ who intimately lives with rain، اور یہ کیا کرتا ہے، who intimately یعنی کہ ٹوٹلی یا کلوزلی lives with rain، یہ جو یہ ٹری ہے یہ بارش کی وجہ سے زندہ ہے، یعنی کہ اگر بارش نہیں ہوگی، اگر اس ٹری کو پانی نہیں ملے گا تو کیا ہوگا، یہ جو یہ ٹری ہوتا ہے، یہ جو یہ ٹریز ہوتے ہیں یہ سوکھ جائیں گے، یہ زندہ نہیں رہ پائیں گے، کیونکہ ان کو پانی کی اشد ضرورت ہوتی ہے۔ آیا یہاں تک سمجھ میں؟ یہاں پہ بھی یہ جو پوائٹ ہے اس نے خدا کی تعریف کی، اگرچہ ایک طرف ٹریز کی امپورٹنس بتا رہا ہے پوائٹ، میں آپ کو آلریڈی بتا چکا ہوں کہ یہ جو پوائٹ ہے اس نے یہاں اس پوائم میں ٹریز کی امپورٹنس بیان کی ہے، یہ جو ٹریز ہوتے ہیں، درخت ہوتے ہیں، ان کی اہمیت بیان کی ہے، لیکن ساتھ ساتھ میں یہ بھی کہا ہے، اس نے اپنی بے بسی دکھائی ہے، وہ اس نے اس طرح کہا ہے کہ انسان ٹریز کو پیدا نہیں کر سکتا ہے، یہ اللہ ہی ہے جو ان ٹریز کو پیدا کر سکتا ہے۔ اور یہ جو یہاں پہ یہ لائنز آپ دیکھ رہے ہیں، upon whose bosom snow has lain, who intimately lives with rain، یہ اپنے اوپر برف لیتے ہیں، اور یہ جو یہ ٹریز ہوتے ہیں یہ پانی کی وجہ سے زندہ ہے۔ Poems are made by fools like me, but only God can make a tree۔ یہ جو poems ہوتی ہے، یہاں پہ poet کا ماننا ہے are made by fools like me، poems میرے جیسے بیوقوف لکھتے ہیں یا میرے جیسے بیوقوف بناتے ہیں۔ fools کا مطلب ہوتا ہے بیوقوف،
यानी यहाँ पे पोएट का मानना ये है कि पोएम जो है वो कोई भी लिख सकता है, कोई बेवकूफ़ भी पोएम लिख सकता है, ये कोई बड़ी बात नहीं है। बट ओनली गॉड कैन मेक ए ट्री। लेकिन ये जो जहाँ तक इन ट्रीज़ का मकसद मतलब है, जहाँ तक हम इन ट्रीज़ की बात करते हैं तो इन ट्रीज़ को सिर्फ खुदा ही बना सकता है। इनको ये हर एक के बस की बात नहीं है, हर कोई ट्रीज़ नहीं बना सकता है। ओनली गॉड कैन मेक इट। सिर्फ जो ये खुदा है वही सिर्फ इस एक दरख्त को बना सकता है, बाकी कोई दरख्त को नहीं बना सकता है। किसी में इतनी हिम्मत नहीं, किसी में इतना ताकत नहीं, किसी में इतना हुनर नहीं है। फिर से मैं आपको ये समझाता हूँ, पोएम्स आर मेड बाय फूल्स लाइक मी। पोएम कोई भी बेवकूफ़ लिख सकता है। ये अगर कोई भी कलम उठाएगा तो लिख सकता है पोएम। बट ओनली गॉड कैन मेक ए ट्री। लेकिन ट्री जो है इनको सिर्फ अल्लाह ही पैदा कर सकता है। तो डियर स्टूडेंट्स, ये था हमारा आज का लेक्चर, आज का टॉपिक। इसमें हमने ये जो पोएम है, जो दूसरी पोएम आपके सबक में है, इसको आज हमने पढ़ा। अब कल हम इंशाल्लाह इसके क्वेश्चंस करेंगे। मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये अच्छे से समझ में आया होगा। आज के लिए इतना ही। थैंक्स।